अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु व मन युज़लिल्हु फला हादिय लहु। व अशहदु अल्ला इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहु ला निद्द लहु वला ज़िद्द लहु वला कुफुव लहु ला नज़ीर लहु वला वज़ीर लहु वला मुशीर लहु ला मुईन लहु वला ज़हीर लहु ला वलद लहु वला वालिद लहु। अज़लियुन अबदियुन सरमदियुन ला अव्वल लहु ला अव्वल लहु वला आखिर लहु। व अशहदु अन्न सय्यिदना व सनदना व हबीबना व हबीब रब्बिना व रज़ियना व रज़िय रब्बिना व तबीबना व तबीब क़ुलूबिना व शफ़ीअना व शफ़ीअ ज़ुनूबिना व अअलाना व औलाना व अजलाना व अतक़ाना व अरफ़अना व मुर्शिदना व मौलाना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु सल्लल्लाहु तआला अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन।
अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल क़ुरआन हुदल लिन्नासि व बय्यिनातिम मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान फमन शहिद मिनकुमुश शहर फल्यसुम वमन कान मरीज़न औ अला सफरिन फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उख़र युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्रा वला युरीदु बिकुमुल उस्रा वलितुकमिलुल इद्दता वलितुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम वलअल्लकुम तशकुरून। वक़ाल क़ाइदुनल अअज़म रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या अबा हुरैरा अल्लिमिन्नासल क़ुरआन व तअल्लमहु फ़इन्नक इम्मित्त व अन्त कज़ालिक ज़ारतिल मलाइकतु क़ब्रक कमा यज़ूरुल बैतल अतीक़ औ कमा क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हाज़िरीन मुहतरम, ढेर इज़्ज़त वड़ उलमाए किरामो और ख़बू मिलमनो, नन 11 शाबानुल मुअज़्ज़म सन 1442 हिजरी उरज़ द जुमे ज़मंगा बितौफ़ीक़िल्लाहि तबारक व तआला व बिकरमिही सालाना दौरे तफ़सीरुल क़ुरआन आगाज़ और इफ्तिताह और शुरुआत दी और ज़मंगा उस्ताज़ मुहतरम क़ाइद इन्क़िलाब क़ुरआनी मुर्शिद जनाब शेख़ुल क़ुरआन वल हदीस हज़रतुल अल्लामा मौलाना मोहम्मद तय्यब ताहिरी हफ़िज़हुल्लाहु ताला व अकरमहु दाग़ी आमद मुतवक्किद इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। स्तासु रफ़क़ाओ मखिता दाग़ी रातलू पूरी सक़दरी गुफ्तगू द कवल व इरादा लरम पकार खुदावा चे मिलमाना उलमाए किराम रागली दी अगी खबरी कड़ी वी खुमा यौसु उलमाओ सर खबर उकड़ा द बयान दरखास्त में उको ख्वागी
तैयार नशवल और बिया ज़मंगा अमीर मुहतरम द ज़िला पेशावर तशरीफ़ फरमा दिया गईदा हुक्म को ची बयान पखबलो का सरद दीन ची मुनासिब नखकारी खो अमर और हुक्म दे नो अल्लाह न तौफीक और इमदाद वाड़ गोरे पदी दुनिया की चिसोरा खलक जुअन तेरी और अक़ल लरी नु द हर डली और द हर चा दखपल जुअन पहलु जलू की और मकसद और यो गरज भी जिंदगी द गफलत बेमकसद और बेगरज उखियार सड़े न तेरे दे पदी पुई ची जमा लम्हा लम्हा द जिंदगे दा कीमती दा पदर दा अल्लाह की बदली हिसाब वरकुम अल्लाह बतपूस कई बियादरी कद्र व कीमत एहसास पैदाशी नुदियो मेहनत शुरू की यो कड़ाव शुरू की यो ख्वारी शुरू की ज़हनुना मुख्तलिफ भी तबीयतुना मुख्तलिफ भी नु हर सड़े दखपल जहन और फ़िक्र और तबीयत मुआफ़िक जानला द ख्वारे और द मेहनत और लारा मुतायन की चीज़ब पदी लारा मंडी वाम और दी लारी दा मंजिल बतरला सकूमा दी हदफ तबजान रसूमा नुकला ची जहन दावी ची जमंगा फ़ायदा और खैर और कामयाबी प दुनिया की दा नु शब रोज़ मेहनत और कड़ाव दी दुनिया दा पारवी सूख दुनिया की दुकानदारे लारा सूख द जमींदारे और द मजदूरे और द नौकरे लारा और द दुनिया द गटलू द पारा चातन मुसाफरे तई खौदो कोर कले खपल खपलवान बची दा प्रीदी वली माला पैसी पकार दी रुपए पकार दी दा जरूरत दे जब पजान सख्त तेरोमा और दखपल हदफ मुताबिक दुनिया बगठमा खुचिदे मंडी हुई नु परेशानी ज़्यादतीगी स्तड़ी स्तोमानी ज़्यादतीगी नाकामी ज़्यादतीगी और दत जान निमगड़े खकारा कीगी बिया यो मुकाम दा सिराशी ची देवी काश कमा दालारा नवे खपल कड़े और पदी की में जुअन नवे ज़ाया कड़े द चा सोच दावी ची इक़्तिदार हुकूमत और चौके समले पदी की ब कामयाबी और खैरवी जब गर्जम जान लब वोट बैंक जियातुम और वोटरान सपोर्टरान ब पैदा कुमा इलेक्शन तब उतरी गमा बियाबा मिनिस्टर की गमा वजीर की गमा बादशाह की गमा खुची समझलू की वापस रातावी दीम नशी खु परेशानी और पदी पुईगी दसड़ दुनियाई वीरानवी ची जमादा ख्वारी जमादा हली जली जमादा मंडा दा खता दा दासी हर सड़े दखपल जहन मुताबिक जान ले यौलार उठा की और पजवन की दागलारी प मजल मकसद तद रसाए कोशिश कई जमंगम यौलार दा और मंगम यो मिशन और हदफ और मकसद लरू
او منگم پدی لارا شب و روز منڈی ہو زمنگم سا ارمان دے سا مقصد دے سا غرض دے سا مرام دے او داغی دا پارا منگا دا زان دا کڑاو پروانکو او خپل اوقات پاغا مشن کی لگو او صرف کو آغا غرض سدے او دا آغا غرض دا حصول لارا صدا او دا آغا غرض دا ترلاسا کیدو فائدہ صدا بس دادری خبری کوما کا وقت اجازت راکا و اللہ توفیق راکا بیا زمن دی لاری دا نور لارو نا جدا امتیازی شان او خصوصیت دے پدی لارا کی چی سور استڑے شی او سور پا تکلیف شی او سور پریشان شی او ذرا ذرا شی او دا دنیا تاوان تر مخامخ شی نو مطمئن بی خوشحالا بی دا اللہ شکر گزارا بی رب دی ڈاڑی دنیا بدی مخالفی یوازی با میدان کی ولاڑی خود دنیا بادشاہان بدر تدخبی پیزارم نخکاری زمن دلاری خصوصیت دادے چی ددی لاری غمونا د دنیا والو دلارو د خوشحالون زیاد خوندور دی دلتا پا جڑا کی دا آغا خندان زیاد مزا دا دلتا خیٹو پوری کانی تڑلی دیو د دنیا دا بادشاہانو نخکلی جوان تیرئی پدی لارا کی کور تا غرزولی کی گی نو پور کی با پا مزوی او دا نور لارو خلق پا دنیا پا مزو کی با پریشانی دلتا پسینہ سورے چگی وی فستو و رب الکعبہ دلتا پا گرم و شگو پروت بلال خوشحالا دے دلتا پا سکروٹو پرات صحابہ مطمئن دی دا بلیس لاری او دا بلیس مشن او دا میدان خلق مطمئن ندی زمن غرض دا اللہ رضا کول دی دا اللہ قرب تر لا سکول دی اور اللہ دا مخلوق پہ اصلاح رضا کی گی اللہ چی من لکم ذمہ داری مقرر کری دا داغ ذمہ دارے پہ ترسرکول و خوشحالی گی اگر ذمہ داری اللہ دا کتاب دا اللہ دا دین دا اللہ دا قانون دا اللہ دا پیغام دا اللہ بندگانو ترسول دی زمن دا اکابرین و مشایخ و علماء و تاریخ گواہ دے پدی وطن کی خصوصاً او پنور بیرونی ممالکوں کی عموماً شرط دے اشاعت التوحید و سنہ ورکران دی شرط چی دا اللہ دا قرآن نوکران دی دا دین اسلام کرا خادمان دی دا انبیاء کرا وارثان دی و میدان کی لاس پا قرآن ولار دی پخلے دا اعلان دے چی او خلقو من لسم راکا ہوئے من تاسو نہ ووٹ نہ غواړو من تاسو نہ نوٹ نہ غواړو د ځان د پارا منګله د زنده‌باد زنده‌باد ناری هم ندی پکار منګله د واه واه سبحان الله د جزاک الله دادم نه دی پکار من یو میشن او یو غرض لرو دا چوی د دې د پاره وو چې تم د الله باندې زم د الله باندې ما
تم قرآن منی زم قرآن منما رازا دی اتفاقی قرآن تلاس کو پدی کی دی یو مسلمان نہ دا مشرق او نہ دا مغرب او نہ دا شمال او نہ دا جنوب دا اچا اختلاف نشتا راپا بسی پر روایاتو بے اعتراضو کی خو پا آیاتو سوک جرح کولی شی دمر جرت بمو کی چی دا بخاری پر روایت بجرحو کی خود قرآن پا آیت بجرحو نکڑے شی سوک یو مسلمان دی یوی علاقی دی یوی طبقی دی یو فکر او دی یو نظری هم داسی نشتا چی اگر دا قرآن پا آیت باندی گوتا اوچتا کی جرحو کی اختلاف ساتی کلچ دا اتفاقی کتاب دے پدی سرد امت اتفاق ممکن دے پدی کی دا دارین و دا سعادت راز دے پدی کی دا اللہ دا قرب لارا دا دا ہدایت سر چشمہ دا دا تبلیغ نصاب دے دا بیان کتاب دے دا زړه رڼاګانی دی او د انسانیت کمال دی دا د باطینی روحانی ایمانی مرضونو نه نجات دی راځي چې پدی یو شو راځي چې دې ته توجه وکړو او دا چغه د نن پرون نه دا شاه ولی الله رحمت الله علیه چې بر صغیر پاکو هند کې الله پیدا کړ اگر دا درد دل پزړه کې روچت شو او د رجوع ال القرآن تحریک شروع کا او د شاه صاحب د نظریه امینان علماء دیوبند د قرآن خادمان او د انبیاء وارثانو ګرځیدل بیا په علماء دیوبند کې قافله د مولانا حسین علی الوانی رحمت الله علیه اگر دی کار تخپل کار ہوئی د دنیا دا ہر لالچ نہ بالا تر دی درویشانو دی علماء کرامو دا اللہ مخلوق تا دا اللہ دا کتاب دعوت ورکو پدید زان جہان دا قربانولو پا جذبہ میدان کی ادری دل او نن پا زرگونو نا پا لکونو دا قرآن کریم درسونا دی پا دنیا کی داغ تحریک پا نتیجہ کی دا قرآن انوارات خوارشول دا قرآن رناگانی خوریشوی اور نن پا دی دور کی داغی مرکز دار القرآن پنچپیر اگر زیدہ دا دنیا دا طول نلوی درس قرآن پدی زمانہ کی د دنیا د ټولو نلوی درس قرآن اگر پا دار القرآن پنچپیر ضلع ثوابے کی زما استاذ محترم نہیں کئی اور بلکہ پدی دور کی نا د اسلام پا تاریخ کی دم رلوی درس د قرآن چرتم نشتا سم رلوی درس د قرآن چنن پا دار القرآن کی دے داغد رجوع القرآن تحریکو چی دی زی تراو رسیدو او داغی یو سانگا دی زی کم دا چی منگم دلتا دا قرآن کریم درس کو یوازی منگ نا دا حضرت شیخ صاحب لکونو شاگردان دا قرآن درسو نکی پر لکونو علماء و استاز دے دا لکونو عالمانو دا قرآن دا نوکرانو استاز دے دی زیتا خبر راو رسیدہ چاچی دا خدمتونا کڑی دی او خوارے کڑی دی اللہ دی داغی قبرونا دا جنت دا انواراتو مراکز کی نن زمن خبرم بدلا ندا نوی ندا زمن خبرم پا لالچو دا دنیا پا مفادو ندا مندم دنیا تا سرگندیو زمن مشنم دنیا تا سرگندے زمن دے ایچا سر ایس سروکار نشتا زمن دا ہیوست اقتدار نشتا
دا चौके द दुनिया द बादशाहत द चौके नलविया गणम दा मनसब द हर मनसब न आला गणम ची जमा मखीत द अल्लाह कुरान प्रूती और चापीर राना तालिबानी और जो कुरान वेमा वगीज द कई दीन अलवी मनसब माता बलनख कारी शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह तो सुल्तान संजर खतरा उलेगा वी तलवी सड़े जमा दरबार तराशा तालबलवी ओहदा दरकम तखुलवी सड़े जमा दरबार तराशा तालबलवी ओहदा दरकम औलवी मनसब व मराआत बदरकम पीरे पीरा अब्दुल कादिर जीलानी जवाब लिखी दो करखे चूं चूं चत्रे संजरी रुखे बख्तम सियाहबाद चूं चत्रे संजरी रुखे बख्तम सियाहबाद गर्दर दिलम रवदम हिवसे मुल्के नीम रोज आंगाह की आफ्तम मन मुल्के नीम शब मन मुल्के नीम रोज बयक जोन में खरम जमा जुड़दी स्ताद चत्रे गुंदी तक तूरशी कजमा पजड़ की स्ताद निमरोज द बादशाह ही वसो ख्याल उमराजी माजिद निमिश पे अल्लाह पदर की दो द्री दो द बादशाह ख्वंदा गस्ते दे जस्ताद निमरोज बादशाही दूर बशी पदानम नाखलमा मंगम वायु खलक बोई चिद दे स मतलब दे ओ दे सवाड़ी जमंगा दा मतलब दे च जमंग अल्लाह राजी शी और अल्लाह ची कम जिम्मेदारी जमंग पे कोई खौदी द च आगा तर सरश और अल्लाह बंदीगान द अल्लाह किताब तकीनी जमंग पखवाने खबर अदा जमंग जड़ा खबर अदा न बदलुन रागले दे न बदलुन राशि पदी खबर खलक कब्रुन तौरसीदल और पदी खबर अब इंशाअल्लाह मन बखलक कबर तो कुजई चिकल कबर तो कुजई नु दा आवाज बपोर तकीगी और दा खबर अब कीगी चागा कम मौलाना मर दे अच्छी दो कुरान दावत बे वर्काओ आद कुरान दरसुना बे चिकूलो कुरान तरफ तबे ची खलक राबललो अगची द खपुलु मशरानो द अंबियाए किरामो मिशन ते गाड़े खौदी वा अगची द चा परवाई नवा कड़ी दुनिया ने मखड़ूलियो द हर चा खफगानी पसर अगस्तियो खल्कु ब जिंदाबाद जिंदाबाद पसी मंडी वाली खल्कु ब दुनिया वोट नोट पसी मंडी वाली दा सड़े हर वक्त कुरान द दाई पर सूरत की बखकारा की दो आगा फमिनहुम मन क़ज़ा नहबहु व मिनहुम मन यंतज़िर मन द अल्लाह ने इस्तिकामत वाड़ू दा हक मिशन और हक लारा पदीद अल्लाह ने इस्तिकामत वाड़ू और इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ द कुरान करीम दा सबक द कुरान करीम दा तालीमात और द कुरान करीम दा दौलत जमन द पारा पर सिरात मुस्तकीम दे इस्तिकामत जरिया दा मंग मुतमईन यू पदी लारा ची अल्लाह मंग लदारा नसीब करे दा पदी दुनिया की मुलियान श्ता द दीन दावेदारान श्ता द इल्म तेकदारान श्ता खु खालिसतन अल्लाह द पारा द अल्लाह द किताब प्राणिस्पी खलक प्राणुस्तुन की खलक दादी चिदई इस लालच द दुनिया न लरी सो की नशी साबितोली बिहम्दिल्लाह चितरन मंग पदी लारा की द दुनिया सा अगराज व मकासिद पर नजर की रावस्ती बस दा चगा भी लालच अदा वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू वज़कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम
बिकुम फ़अस्बहतुम बिनिअमतिही इख़वाना व कुंतुम अला शफ़ा हुफ़रतिम मिनन नारि फ़अनक़ज़कुम मिनहा। ओ खल्कु दुनिया द आखिरत द तावानुना द बचाओ द पारा, दुनिया द आखिरत द तबाह और बर्बादे ना द निजात द पारा, दुनिया व आखिरत की द अल्लाह द अज़ाब ना द खलासुन द पारा। वातसिमु क्लक मंगुलियु लगवे क्लक लासवा चवे द अल्लाह पर सहबानी टूल पटूल। वातसिमु बिहब्लिल्लाहि जमीआ, एहतिसाम सतोई मंगुल की नीवल पिंजो वाणु गुतो सरा मजबूत नीवल जे सोक दर नराना कागी सोक देती महरूमाना की पिंजो गुतो सरा नीवल वी माने वातसिमु वी माने चिलारेब किताब द अल्लाह दे, वी माने ची सर चश्मा द हिदायत दा, वी माने ची वसीला द दारेन द सादत दा। वातसिमु इज़्दे के कीने अल्फाज इज़्द के माना बांधी जान पोया के वातसिमु। वातसिमु आमल पियो के दाद अल्लाह कानून दे दा बजान जारी के और देता तस्लीम शे सरे खम तस्लीम शे। वातसिमु दा कुरान करीम बल तो रसोए ददी तबलीग के ददी इशात के। वातसिमु ददी कुरान कानून इलाही द निफाज मेहनत के दा पिंजा हकुनौ माने वातसिमु क्लक मंगुलियो लगवे। कुरान खुटूल मुसलमानान मनी खुदा सी मनी लकच यहूद ब तौरात मनो। अफतुमिनून बिबादिल किताबी व तकफुरून बिबाद। यो माना दादा चिचाण बे पकी कहो दा मनू दा न मनू कम की चीज दुनिया फायदी भी आगा हुक्मने मानल ची कम की तावान खकारे की दो आगे न बे इनकार कहो। या दा माना अफतुमिनून बिबादिल किताबी व तकफुरून बिबाद, बाजी हक द किताब मनी और बाजी न मनी। यहूद दासियू चिदा हकी मनो द किताब चिदा द अल्लाह किताब दे मूसा अलैहिस्सलाम ला अल्लाह वरकड़े दे दे मनो चिदी इज्जत पकार दे। इमाम करतबी लिखली दी द सरूज और कुबूबे तौरात लिखो दरे खमो प कपड़ों की बे बंदो रा बंदो गिलाफुनों की और आगस्तबे कोलो बे पतंगी बे मगो दा सीनी सरबे जुख्तो वलाकिन तरकुल अमल बिही अमल बे पे न कहो। नो बाजी हक द अल्लाह दे किताबी मानो और बाजी हक द अल्लाह दे किताबी न मानो। अफतुमिनून बिबादिल किताबी व तकफुरून बिबाद। तासु बाजी हक माने और बाजी न माने न टूल पटूल ब माने। ईमान इज़्दकड़ा अमल बल तरसवल तबलीग और इशाअत और ददीद निफाज कोशिश और मेहनत बिहम्दिल्लाह जमन दक कई लारा दा और दगई मिशन दे चिमन बिला तफरीक बिला तासुब टूल मुसलमानानुला दा अल्लाह दे किताब दावत वर्को फर्क जुड़ शेओ दीवाल उदरुली शेओ चिदा द मुलियानु तालिबानु किताब दे अमियान बदान प्राणीजी अमियान बदानी इज़्द कई अमियानु तद कुरान दर्स कवल दा कुफर दे। शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह सल फतवी द कुफर वी और यो दावा चिदे जक काफिर दे चिदे अमियानु तो कुरान हो। शाह अब्दुल कादिर मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह
چړمبنه ترجمه په اردو ژبه کې د قران کریم هغه ولیکلا موزی القرآن په نوم باندې د انګريز سامراج ظالم هغه ورله د لاس ګوتی پریکړي چې تا د قران ترجمه ولیکله مولیانو په فتوی ورکړي چې دا واجب القتل دی د قران ترجمه کوي د قران ترجمه کوي اوس په امیان اردودان بداوای نو د مولیانو په فتوی باندې انګريز د شاه صاحب ګوتی پریکړي د لاس چې تا موزی القرآن د قرآن ترجمه په اردو ژبه کې ولې کلا اوس پوری دا چغوا چې شپږ سلمونو نه غیر د قرآن درس کول دا حرام دي ناروا دي اوس پوری وا دی بدعتیانو دا غي مشرانو بداوي زکه قرآن حلونه وي او چې قرآن ته یو مسلمان کینی هغه بیا د بدعتیو د مشرک پیرو په جال کې نن خلی نو دی بم امیان د قرآن نه منع کول چې قرآن ورته حلونه وي قرآن ورته لاره څرګندوي قرآن د تیارین او باسي رڼا ته راولي نو د هغې دپاره فتوا دا وه چې شپاړلس علوم چانی کړي نو درس ته به نه کیني ها شپاړلس علومو نه غیر د قرآن د تفسیر د لیکلو لایق نه دی حقدار نه دی تفسیر د قرآن چې کوي او لیکي تفسیر نو هغه په دې علومو دسترس پکار دی خو اسی د قرآن کریم نه نصیحت او پند اغستل دا خو په یو صورت کې قرآن سلور ځله وایي سورہ قمر کې په ډېر تاکیدي الفاظو سره الله رب کریم فرمایي لقد ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر قسم دے بھئی قسم دے اللہ فرمائی زما بخبل ذاتی عالی باندی قسم دے چی ما قرآن آسان کڑے دے نصیحت دا پارا پند پارا آیشت سوک نصیحت آغستون کے آیشت سوک دید علوم و طلبگار چی امداد ور سرو کما ازڑی دا قرآنی علوم دا خزانون ڈک کما حل من طالب علم فیعانه علیہ شت سوک دا قرآن دا علوم و طلبگار چلا دا غسر امدادو کی او زړه ورلا آباد او منور کی په ملغلرو د علوم قرآنی او سرا شتسو الله فرمای ما قرآن آسان کړي دے آسان کړي دے آسان کړي دے آسان کړي دے دی وینا ډیر ګران دے دی ته زکه ګران دے چې دی له الله دا نور کوي سورہ آراف پر تفسیر کی امام نصفی حنفی رحمت اللہ علیہ ددی آیت لاندی سأصرف عن آیاتی الذین یتکبرون فی الارض بغیر الحق ددی آیت لاندی امام نصفی د زنون مصری قول راوڑے دے زنون مصری آغا عالم و ولی و بزرگ دے چی امام شافی و ولتو رحمہ اللہ او د دعا درخواست به ورته کو چې مال د الله نه دعا وغواړه زنون مصری قول نصفی تفسیر مدارک کې د اعراف په تفسیر کې راوړی دی د دې آیت لاندې هغه وی ګوره الله اعلان کوي په دې آیت کې چې د باطل پرستو زړونه د قرآن په ملغلرو نه آبادو او دا زما دعوا ده سینہ زوری نه ده علا وجه البصیرت پټول دنیا کی یو بدعتی په قرآن نه پويږي یو بدعتی قرآن نه پويږي باطل پرست بدعتی ده یو بدعتی ار سور لوی کرکرا لوی پټکه لوی نوم لوی مدرسه ارس حیثیت لري بدعتی په قرآن نه پويږي بدعتی په قرآن نه پويږي ولی
ज़न्नून मिस्री हुई अबल्लाहु अन यकरुम क़ुलूबल बत्तालीन बिमकनूनि हिकमतिल क़ुरआन। दी आयत की अल्लाह इनकार कई सअस्रिफु अन आयाती अल्लज़ीना यतकब्बरून फिल अर्दि बिगैरिल हक़। अल्लाह इनकार कई ऐलान कई चिज़ो द बातिल परस्त उज़लुना द कुरान प कीमती मलगलरो न आबाद होमा न इज़्ज़त मन कोमा। अबल्लाहु अन यकरुम क़ुलूबल बत्तालीन बिमकनूनि हिकमतिल क़ुरआनी। द कुरान द उलूम मलगलरियो खजानी अल्लाह गंदा ज़ुल्म वाला औलाना नसीब कई। बल्कि अल्लामा क़र्तबी अहकामुल कुरान ख़पल तफसीर क़र्तबी की लिखी द सूरे बक़रे ब तफसीर की ददी आयत लांदे इन्नल्लज़ीना यक्तुमूना मा अंज़लना मिनल बय्यिनाति वल हुदा मिन बादि मा बय्यन्नाहु लिन्नासि फिल किताब उलाइका यलअनुहुमुल्लाहु व यलअनुहुमुल लाइनून। इमाम क़र्तबी हुई वावरे गोरे वावरे ओ मुदर्रिसीनु द कुरान तासी वावरे अल्लामा क़र्तबी हुई बेदती ता कुरान वेल गुनादा। बेदती ता द कुरान दर्स कोल द कुरान तालीम वरकोल दा गुनादा। ज़कदा जालिम दुनिया परस्ते द दज़ड़ा द दुनिया द कसाफतुनु प जंग जंग जन दे बदा कुरान सबा द दुनिया द पारा वोट नोट द पारा इस्तेमाली और द अल्लाह द कुरान द दुनियावी मकासिदु द पारा इस्तेमालुल द ना कदरी दा और दालुया बेकदरी और गुनाह दनु ला तावनु अलल इस्मी वल उद्वान। गुनाह पकार की तो गुनाहगारों सर मुआवनत मकवे। दा बिदती दा दीन फरोश दा द कुरान करीम पसीड़े बांधे जान इब्तिदार तरसूल वाड़ी जान माल और दौलत तरसूल वाड़ी कुरान वरला सहारा जोड़ल वाड़ी नुदी सड़ी ता कुरान खोलो द कुरान तालीम और कोल गुनादा तब गुनादा हर चा दवस्कार न दे बहरहाल दा यो दीवालू चिमुलियान तालिबान ब कुरान प्राणीजी आमियान ब कुरान न प्राणीजी आमियान कुरान तबन कीनी आमियान ब कुरान नईज दकी बिहम्दिल्लाह बिहम्दिल्लाह दल्ला प तौफीक और इमदाद सरा ज़मम मशरानु ज़मम उस्ताजानु ज़मम मशाइखो मेहनतों को ख्वारी उकड़ो पदी दुनिया की दा दीवाल मात का नन प ज़रगुनु आमियान दा अल्लाह दा कुरान दर सुना कई नारी नखो नारी नदी जनाना दा कुरान दर सुना कई पलकुनु आमियान रमज़ान पसंद कुरान के तेरे बिहम्दिल्लाह यो दौर आगाओ यो ज़माना आगावा ची खवासु ब कुरान नशो प्रानिस्तले नन आगा वखरागे ची आवाम कुरान प्रानिस्तलो आमियानु कुरान प्रानिस्तलो आमियानु कुरान इज़्दका द कुरान दरसुन शोरो कड़ला देर लुई कार वातसीमु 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 बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू वेकलक मंगुलु लगाए द अल्लाह पर सहबानी टोला अल्लाह द किताब ना द अल्लाह कर से नम बियली गए तफरीक़ों की मुब्तला की गए डली डली मजूड़ी गए नुस्खद इत्तिफाक व इत्तिहाद नुस्खद उम्मत यो वाली अल्लाह राली गलेदा कुरानी करीम पर शक्ल के ने देता मुसलमानानु यो शैद अल्लाह पर किताब ओ मुलियानु तासुम कुरान तरुजू के ओ तालिबानु तासु
तासुम कुरान तकीने वातसिमू ओ आमियानो तासुम कुरान तकीने जमींदारानो दुकानदारानो नौकरानो तासुम कुरान तकीने नारीनो और जनानो तासुम कुरान तकीने वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू ओ द दुनिया दोहदी खावंदानो तासुम दल्ला किताब तकीने तासु अफसरानिये वजीरानिये खुबियाहुम मुसलमानानिये वातसिमू ज़वानानु बुढ़ागानु टूल पटूल दल्ला किताब तकीने ददी नम जुदा किए गए ददी नम बियले गए ददी नम कट किए गए दी नजर तूरी किए गए माँ चगी बवामा मनल न मनल स्ताकार दे मीनत बकुमा जका ची नौकरे माँ दा अल्लाह दे दीन दा अल्लाह दे किताब हर वक्त तालब दी लाउड स्पीकर चगी वाली के दली ची हय्याल सलाह हय्याल फलाह स्ताज लता दा खबरा न कुजीदला अल्लाह जोरावर मुख्तार कुल कादिर मुतलक ता तखबल जोर खौ हर वक्त बदा आवाज की दो चिराशे राशे दल्ला कूर लराशे मूज लराशे दल्ला इबादत लराशे ता तवज्जो न कोला ता न मानला जोरावर जात दखपल कूर वर बन का होता ते खपल जोर खाओ चोस बल लाउड स्पीकर की हय्याल सलाह हय्याल फलाह नबात बदाम वीली की सल्लू फी रिहालिकुम मराज उससे वीली की आरबू के वीर जुमात नौसम बल्ली खदा पता सुल्लाह रहमदुल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह पता सुदा अल्लाह करम दे बैतुल्लाह बन शो हो मस्जिद नबवी बन शो आय हाय दुमरा जोरावर अल्लाह दे दुमरा जोरावर अल्लाह ची आजान का उनके मुअज्जिन दा आजान नबाद ऐलान तो मजबूर शो मराजे सल्लू फी रिहालिकुम खपलो कूरुनु की मुजो कहे मराज या अल्लाह मुस्ताजूर मनु मंतजूर मखाया अल्लाह मुस्ताजूर मनु मंतजूर मखाया वी माने राश कुरान लराश कुरान तकीर वी माने ज़ुहनो करीमा ज़ख़ुब चिगवाम ज़ख़ुब सवालुना कुम ज़ख़ुब मीनत कुम ज़ख़ुब तरगीब दर कुम ज़ख़ुब दावत दर कुम कीने कुरान ता रमज़ान सीजन दो कुरान रा रवान दे कीने राशे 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 कराले फली नफ्सी ही करानले फ़अलैहा माला सब मालस तनरातली जमात महल्ली मुसलमान अरोरा ला दर्स न दे शोरवा कोस्तान न तालिबान रागली अगलरी लरी अलाको न तालिबान रागली तन राजी मुसलमान होना सतावान दे जमन स्ता तावान राशवी राशाए के न कुरान तकीना सीजन दे रमजान दे के न ब्यावय औरज राजी दावरस खमूली दला सल्लू फी रिहालिकुम जुमात तमराज है जुमात तमराज है दावरस मूली दला अल्लाह दी बल औरस परमान नल दली के माता दी अल्लाह नखे खुराजी बा खाम खाब राजी रसूलुल्लाह फरमाई बिया बयौरज राजी चिदा चगी बजाय नीसी स्तासु पजड़ों की तो कुरान शौक ब पैदा की यौरज राजी कुछ वक्त तीरी बिया बस तड़प
ब पैदा कीगी, तमन्ना दर्द पर उचतीगी, द कुरान शौक ब पैदा कीगी, तब रामंडे की हदीस के राजी कुरान बर उचत की मसहफ बरावाली चिकोलाओ के स्पिनी पानी बदर तमेलाओ क़ुर्ब क़ियामत की बा अल्लाह द कुरान दा आयतुन दी पाणो न पोर तकी अच्छा पूछा तक की स्पिनी पानी और बराजी राश नंगोरे दा सूरह कुल आयतुन द कुरान दी राश कबिया दा पानी स्पिनी मिलाओ शो बिया बस बिया ले आड़े राड़े ओहो सशवल द कुरान आयतुना द कुरान सूरतुना द कुरान खिस्ता खिस्ता कलिमात सशो सूरे फातिहा बकरा आल इमरान निसा माइदा अनाम आराफ अनफाल तौबा यूनुस सशद अल्लाह कुरान बिया बदा पानी आड़े राड़े स्पिनी पानी बदर तमेलाओ शि कुरान बहुनमुमी राशा राशा नन राशा तीर ज्वंद कुरान न जुदाए के तीर शो अल्लाह मन मुआफ का नन राशा कुरान तकीना बियास्पिनु पारो तजड़ा मुनाफकत दे बियारमान निफाक दे बिया अफसोस दा दोरंगीदा ननश्ता मौका दा राशा और दा खबरें हुई लरी नदी स्ता क़ियामत खोरालन दे जन कदन दे ची पता मर्ग राश को पता क़ियामत शर चिकल अस्ता जन कदन शुरू की बिया बतवे मन राक श्ता कुरान वीलो वाला वे नन राश जन कदन ला नदे शुरू शर नन राश आज़मों के टूल रुफ़क़ा टूल मरगरी पुख्ता आज़मों के कमची मेलमाना रागली तासुम आज़मों के सोची दलता रात्रि शी दर्सला तासुम आज़मों के कुरान तबकीन दा रमज़ान अल्लाह द तीर रमज़ान हुंदी रमज़ान जमन पजवन की बिया रानवली तीर रमज़ान हुंदी रमज़ान जमन प जिंदगी की अल्लाह बिया रानवली ची जुमातु ना बनशो मुंस पाबंदी शो पजमा पाबंदी शो अल्लाह दिदा से रमज़ान रारवान दे हदीस के रादी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम बदुआ गुफ्तला अल्लाहुम्मा बारिक लना फी रजब व शअबान व बल्लिगना रमज़ान ए अल्लाह बदी रजब शाबान की रात बरकत वाचवा मन बखैर खैरियत रमज़ान तोरसा रमज़ान रारवान दे सीजन द कुरान रारवान या अल्लाह पदी की पदी मियाशो की बरकत वाचवा मन बखैर आफियत सरा रमज़ान तोरसा दा सवालो के दा सीजन द कुरान इंशाअल्लाह पसंद द कुरान की बतीरो अल्लाह तौफीक राकी अक़ूलु क़ौली हाज़ा अस्तग़फ़िरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तग़फ़िरूहु इन्नहु हुवल गफ़ूरुर रहीम। अज़ान नबाद सुन्नत